ईरान और अमेरिका के दरमियान आपदा हुर्मुज़ में झड़पें। खलीज ओमान जाने वाले 3 अमेरिकी गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स पर ईरान का हमला। अमेरिका की सेंट्रल कमांड की ईरानी हमले की तस्दीक। कहा, जवाबी कार्रवाई में ईरान के जजीरा कशम और बंदरगाह बंदर अब्बास पर हमला। अमेरिकी बहरिया का कोई असासा निशाना नहीं बना। हमले में ईरान की कमांड एंड कंट्रोल तंसीबात, इंटेलिजेंस, सर्विलियंस तंसीबात को निशाना बनाया गया। ईरान का अमेरिका पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। तर्जुमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर ने अमेरिका ने खमीर, सरक और कशम जजीरे के साहिलों पर शहरी इलाकों पर हमले किए। ईरान की जवाबी कार्रवाई में अमेरिकी जहाजों को नुकसान पहुंचा। किसी भी जारहियत का बगैर किसी हिचकिचाहट के जवाब दिया जाएगा। ईरान से झड़पों के बावजूद जंगबंदी बरकरार, मुज़ाकरात जारी हैं। किसी भी दिन मुआहदा हो सकता है। सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, 3 अमेरिकी जंगी जहाज आपदा हुर्मुज़ से गुजर गए। उन पर हमला करने वाली ईरानी कश्तियों और ड्रोन्स को तबाह कर दिया। ड्रोन्स तितलियों की तरह गिरे। ईरान ने मुआहदा न किया तो मजीद बुरी तरह मारेंगे। ईरान की क़यादत जनूनियों के हाथ में है। उन्हें एटमी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। सदर ट्रंप की एक बार फिर पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ। कहा, वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल शानदार शख्सियात हैं। अमेरिकी कांग्रेस में पाकिस्तान की अमन कोशिशों की सताइश की करारदाद पेश। रुकन अल ग्रीन ने करारदाद में पाकिस्तान को गैर जानिबदार और काबिल एतमाद सालिस करार दे दिया। अमेरिका ईरान जंग के दौरान पाकिस्तान के सफारती किरदार को सराहा। करारदाद में कहा गया कि पाकिस्तान ने जानी और माली नुकसान रोकने के लिए बेहतरीन सहूलतकारी फराहम की। सफारती वफूद की मेज़बानी के लिए शहरों की बंदिश जैसी मुश्किलात बर्दाश्त की। पाकिस्तान ने तामीरी मुज़ाकरात मुमकिन बनाने में इंतहाई। अमेरिका और बहरीन की ईरान के खिलाफ सलामती कौंसिल में करारदाद। आपदा हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों पर हमले और रुकावटें खत्म करने का मुतालबा। करारदाद में आपदा हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगें और गैर कानूनी टोल टैक्स वसूल करने का मामला भी शामिल। करारदाद को रूस और चीन की मुखालिफत का सामना, वीटो किए जाने का इम्कान। ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिकी करारदाद को जानिबदार करार दे दिया। ईरानी मंदूब ने कहा कि करारदाद का मकसद अमेरिकी इक़दामात को जवाब देना है। मसले का वाहिद हल जंग और नाकाबंदी का खात्मा है। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर आला मरियम नवाज और सीनियर पार्टी क़यादत इजलास में शरीक हुए। आज़ाद कश्मीर के 45 हलकों से 200 से ज़ायद उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़। नवाज शरीफ बोर्ड अरकान की मशावरत से हतमी उम्मीदवारों का फैसला करेंगे। इंटरव्यूज़ में कामयाब उम्मीदवारों को 30 रोज़ में पार्टी टिकट जारी किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंतखाबी मुहिम का टास्क सेनेटर राना सनाउल्लाह और वज़ीर उमूर कश्मीर अमीर मकाम को सौंप दिया। पीपल्स पार्टी के मजीद 2 जबकि फॉरवर्ड ब्लॉक के 3 अरकान असम्बली ने नून लीग की क़यादत से राब्ते किए। तहरीक इंसाफ के कई अरकान भी मुस्लिम लीग नून में शमूलियत के ख़्वाहां। दीवान अली खान चुगताई की लीगी क़यादत से मुलाकातें करवाने पर राजा फारूक हैदर मकामी रहनुमाओं पर बरहम। नवाज शरीफ का जल्द आज़ाद कश्मीर के दौरे का फैसला। भारत को ऐसी शिकस्त दी जो सदियों याद रखेगा। राफेल तैयारे गिरने के साथ भारत का गरूर भी खाक में मिल गया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का मार्का हक़ की तकरीब से खिताब। कहा, बुज़दिल दुश्मन 4 घंटे में घुटने टेकने पर मजबूर हो गया। मार्का हक़ के बाद पाकिस्तान की दुनिया भर में बात सुनी जा रही है। भारत आज भी अपने जख्मों को चाट रहा है। मोदी दुनिया भर में मुंह छुपाता फिर रहा है। मार्का हक़ में कामयाबी का 1 साल मुकम्मल। नर्स यूनिवर्सिटी में खुसूसी सेमिनार्स का इनेकाद। मार्का हक़ और पाक फ़िज़ाइया की कामयाबियों पर दस्तावेजी फिल्म पेश। मुक़र्ररीन ने ऑपरेशन सिंदूर को भारतीय नाकामी करार दे दिया। रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रियाज ने कहा कि पाक फ़ौज ने दुश्मन को अपनी पेशेवराना महारत से हैरान कर दिया। मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा, दुनिया पाकिस्तान की अस्करी और सफारती कामयाबियों की मोतरफ हो चुकी। पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी क़ुव्वत और ख़ित्ते में अमन का ज़ामिन बनकर उभर रहा है। साबिक सदर आज़ाद कश्मीर मसूद खान ने मार्का हक़ की कामयाबी को सियासी और अस्करी क़यादत का मुश्तरका कारनामा करार दिया। मार्का हक़ की कामयाबी का 1 साल मुकम्मल होने पर शकरपड़िया में मरकजी तकरीब की तैयारियां। 10 मई को तकरीब में सदर, वज़ीर आज़म, आला अस्करी क़यादत, गैर मुल्की सफारतकार और दीगर अहम शख्सियात शिरकत करेंगी। पाक फ़िज़ाइया के लड़ाका तैयारों के फ्लाई पास्ट की रिहर्सल। वफाकी दारुल हुकूमत की फ़िज़ा में जंगी तैयारों की घन गरज। पंजाब भर में मार्का हक़ की शानदार तकरीबात। वज़ीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में चरागां, सड़कें, इमारतें और बाजार कौमी परचमों से सजा दिए गए।
فتح میزائلوں کے ماڈلز پر مشتمل خصوصی فلورز شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ مارکہ حق کے اہم واقعات پر مبنی دستاویزی فلم بھی نمائش کے لیے پیش۔ ہم ہیں بنیان مرصوص مہم کے تحت پاک فضائیہ، بحریہ اور بری فوج کو بھرپور خراج تحسین۔ شہریوں میں جوش و جذبہ عروج پر۔ جشن فتح میں عوام کی بڑی تعداد شریک۔ لاہور ہائی الرٹ، 2000 سے زائد اہلکار سیکیورٹی پر بابو۔ ماضی میں بیرون ممالک کے سربراہان فون نہیں سنتے تھے، اب صورتحال تبدیل ہو چکی۔ سینیٹر عابد شیر علی کا سینٹ پہ اظہار خیال، کہا مولانا عطاء الرحمان کو افغانستان سے ہونے والے حملوں کی مذمت کرنی چاہیے۔ ہماری مسلح افواج نے بھارت کو جو سبق سکھایا ان کی 7 نسلیں یاد رکھیں گی۔ مولانا عطاء الرحمان نے کہا کہ قاتل اتنے ایکسپرٹ تھے کہ شہادت صرف مولانا کے حصے میں آئی، انتظامیہ نے احتجاج بھی نہیں کرنے دیا۔ آپ ہمیں مارتے بھی ہیں، رونے بھی نہیں دیتے۔ پی ٹی آئی سے بھی گلا ہے، 13 سال سے حکومت ہے لیکن صوبہ محفوظ نہیں۔ غدار کہنے پر مولانا عبدالشکور، عابد شیر علی کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ۔ سینٹ میں 6 بلز پیش، قائمہ کمیٹیز کے سپرد۔ اجلاس پیر کی شام 5 بجے تک ملتوی۔ سندھ میں روبینہ چانڈیو کو ہجوم کے سامنے گولیاں مار کر قتل کیا گیا، نہ جنازہ ہوا نہ کفن دیا گیا۔ بلوچستان کی سینیٹر نسیمہ احسان نے ٹنڈو بستی میں کاروکاری میں قتل ہونے والی روبینہ چانڈیو کا معاملہ سینٹ میں اٹھا دیا۔ اس بہیمانہ قتل میں ملوث مجرمان کو بھی سرعام پھانسی دی جائے۔ پریزائڈنگ افسر شہری رحمان نے واقعے کو شرمناک قرار دے کر معاملہ ہیومن رائٹس کمیٹی کو بھیج دیا۔ کہا خواتین کے خلاف جرائم میں سزا کی شرح کم ہونا شرمناک ہے۔ وزیراعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پالیسی بورڈ کا اہم اجلاس۔ انفراسٹرکچر، تعلیم، ٹرانسپورٹ اور صنعتی ترقی کے متعدد منصوبوں کی منظوری۔ پبلک پرائیویٹ شراکت داری سے سماجی اور معاشی ترقی تیز کرنے کا فیصلہ۔ وزیراعلیٰ سندھ نے کہا کہ بارسلونا میں عالمی فورم پر سندھ کے 4 PPP منصوبوں کی بڑی پذیرائی ملی۔ یونیسیف فورم میں سندھ کے منصوبے عالمی کیس سٹڈیز کے طور پر منتخب۔ 21 ممالک کے 139 منصوبوں میں سندھ کے تمام منصوبے کامیاب قرار دیے گئے۔ اجلاس میں NEDCA سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ۔ ماضی میں خیبر پختونخوا دہشت گردی اور دھماکوں کا شکار رہا، مگر 2018 سے 22 تک امن دیکھنے کو ملا۔ وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا کنووکیشن سے خطاب، کہا بے روزگاری بڑھ گئی، شاید 1% لوگ ہوں گے جو اس ملک میں رہنا چاہتے ہوں۔ والدین سے اپیل ہے کہ ڈاکٹر بننے والی لڑکیوں کو نوکری کرنے دیں۔ صوبائی اسپتالوں میں ڈاکٹر اور طبی عملے کی کمی جلد میرٹ پر بھرتیوں کے ذریعے پوری کرنے کا اعلان۔ وزیراعلیٰ کا موجودہ حالات میں معیشت، GDP گروتھ اور روزگار کی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ پاک افغان سرحد افغان مہاجرین کی واپسی کا عمل سست روی کا شکار۔ سست کلیئرنس کے باعث ڈنڈی کوتل اور جمرود میں 2000 سے زائد لوڈڈ گاڑیاں 10 دن سے سڑک کنارے کھڑی ہیں۔ گاڑیوں کے عملے کا کلیئرنس کا عمل تیز کرنے کا مطالبہ۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں ملزم اربغان کی جانب سے مقدمے میں تاخیر کی ایک اور کوشش۔ والدہ سارہ نے عدالت پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ کے شعبہ MIT میں درخواست دائر کر دی۔ موقف اختیار کیا گیا کہ مقدمات غلط بیانی سے ATC منتقل کروائے گئے۔ عدالت کے رویے پر شدید تحفظات ہیں اور انصاف کی توقع نہیں ہے۔ ملزم کے خلاف کیسز دوسری عدالتوں میں منتقل کرنے اور موجودہ عدالت کو کارروائی سے روکنے کی استدعا۔ میڈیکل درخواست مسترد کیے جانے پر بھی اعتراض اٹھا دیا۔ گلگت میں الیکشن کی سرگرمیاں عروج پر۔ اپلیٹ ٹریبیونل نے حقائق چھپانے پر بابا جان اور فدا محمد ناشاد کو نااہل قرار دے دیا۔ حلقہ 1 استور سے امیدوار عبدالقیوم بینک ڈیفالٹر ہونے کی بنیاد پر نااہل قرار دے دیا گیا۔ فدا محمد ناشاد سکردو حلقہ 3 سے پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار تھے۔ بابا جان ہنزا سے الیکشن لڑ رہے تھے اور سزا یافتہ ہونے کے باوجود پیرول پر تھے۔ برطانیہ کے لوکل کونسل انتخابات میں حکمران جماعت کی بدترین کارکردگی۔ لیبر پارٹی 8 کونسلز کا کنٹرول کھو بیٹھی۔ ریفارم UK کو 382 نشستوں کے ساتھ دونوں بڑی جماعتوں پر برتری۔ کنزرویٹو کو 251 اور لیبر پارٹی کو 249 نشستوں پر کامیابی ملی۔ وزیراعظم کیئر سٹارمر کا مستعفی ہونے سے انکار، کہا میں ملک کو افراتفری میں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ لیبر پارٹی نے کچھ غیر ضروری غلطیاں کی، ہمیں ملک کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے منتخب کیا گیا۔ بطور وزیراعظم اپنی ذمہ داریاں نبھاتا رہوں گا۔ نائجل فراج نے نتائج کو برطانوی سیاست میں تاریخی تبدیلی قرار دے دیا۔
पहले टेस्ट मैच में बांग्लादेश की पाकिस्तान के खिलाफ बैटिंग, 4 विकेट्स के नुकसान पर बांग्लादेश ने 290 से जायद रन बना लिए। नजमुल हसन शांतो की शानदार सेंचुरी, 101 रन बनाने के बाद मोहम्मद अब्बास की गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट। मोमिनुल हक की B50, क्रीज पर मौजूद महमूदुल हसन 8 रन बनाकर शाहीन शाह अफरीदी का शिकार बने। शादमान इस्लाम भी 13 रन बनाकर हसन अली की बॉल पर सलमान आगा को कैच दे बैठे। अजान ओवैस और अब्दुल्ला फजल ने टेस्ट डेब्यू किया। बाबर घुटने की इंजरी के बायस मैच नहीं खेल रहे। Pace of Wesley deep into the penalty area, pull back to Ronaldo, and Ronaldo finishes the job. Ronaldo buries it. ويحاول أيمن يحيى عرضية كرة بالرأس جول. और पुर्तगाल के लेजेंडरी फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो का नया आलमी रिकॉर्ड, सऊदी प्रो लीग में 100 गोल मुकम्मल। प्रीमियर लीग, ला लीगा, सीरी ए और सऊदी लीग में 100 से ज्यादा गोल करने वाले दुनिया के पहले फुटबॉलर बन गए। अल-शबाब के खिलाफ गोल के बाद करियर गोल्स की तादाद 971 तक पहुंच गई। अल-नसर ने मैच 4-2 से जीत लिया।